बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले 2 दिनों में हमारे सिपाही फ़ौजी शहीद हुए हैं। 14 शहीद हुए। आज मियांवाली में हमला हुआ जो कि नाकाम बना दिया गया। मैं हमेशा कहता हूँ कि ये जो राय हक के सिपाही हैं, ये मुल्क व कौम के लिए अपनी जानों के नजराने पेश करते हैं। हम सुकून की नींद सोते हैं। तो मेरी उन शहीदों के लिए दुआ है कि अल्लाह ताला उनको जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए। और मैं हमेशा ये कहता हूँ कि उन माँओं को, उन बच्चों को, उन वालिदैन को मैं दिल की अता गहराइयों से उनकी अज़मत को सलाम पेश करता हूँ जो शहीद के पीछे अपने बच्चों को याद करते हैं। ये मुल्क शहदा की कुर्बानियों के नतीजे में बना था और आज मैं ये समझता हूँ एक सियासी वर्कर के नाते कि हमारा मुल्क बहुत नाजुक तरीन मराइल से गुज़र रहा है, जहाँ पर महंगाई, होशरबा महंगाई, बिजली के बिल, गैस के बिल, अशियाए खुर्दोनोश की चीज़ें आसमान से बातें कर रही है। मईशत ज़बू हाली का शिकार है और उस पर ये दहशतगर्दी जो है, ये इंतहाई तशवीशनाक मरहला है पाकिस्तान के लिए। लेकिन पाकिस्तानी कौम ने हमेशा, चाहे वो सैलाब हो, चाहे वो दहशतगर्दी हो, हमने मुकाबला किया है हालात का। जिस तरह ज़रबुल अज़म और रद्दुल फ़साद में हमारी अफ़वाज पाकिस्तान ने इस मुल्क को अमन का गहवारा बनाया, और मुझे अब भी यकीन कामिल है, अल्लाह ताला पर भरोसा है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान अमन का गहवारा बनेगा और इंशाअल्लाह मोहम्मद नवाज़ शरीफ की क़यादत में दोबारा से मईशत को ठीक करेंगे, मुल्क के हालात को ठीक करेंगे, दिन रात मेहनत करेंगे। और आज जो गरीबों का जो मसला है, महंगाई और बेरोज़गारी, उसको अवलीन तरजीह देंगे इंशाअल्लाह। जो गरीबों के लिए पैकेजेस मुतारफ हुए थे, क्या आइंदा भी अगर आपकी हुकूमत आती है तो उस हवाले से आपकी क्या तैयारी होगी? रिलीफ के हवाले से क्या कहेंगे? मेरा ख्याल है कि हमने 200 अरब की आटे पे सब्सिडी दी थी और पूरे पंजाब की 12 करोड़ आवाम को जो है वो आटा सस्ते दामों दिया था। अल्लाह ने हमारी मदद की। और आज मैं फिर दोहरा देता हूँ कि 100 यूनिट तक मुफ्त बिजली का पूरा होमवर्क हो गया था। मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और चंद दिनों में लोगों को हम वो रिलीफ देने जा रहे थे, लेकिन वो पसंद नापसंद की नज़र हो गया, उसको रोक दिया गया। आज इस दौर में अगर 100 यूनिट आम आदमी को पूरे पंजाब में मुफ्त मिल रहा होता तो आप महसूस कर सकते हैं कि कितना बड़ा उसके लिए रिलीफ होता। इन्होंने कैंसर की दवाइयाँ लोगों पर बंद कर दी मुफ्त। हमने अल्लाह के फजल से आकर कैंसर की और आम दवाइयाँ पूरे पंजाब के अज़ला में मुफ्त की। तो ये सियासत जो है ये तो होती रहती है, लेकिन अगर मखलूक खुदा की खिदमत जो है वो नीयत हो सियासत के पीछे, तो ये सियासत इबादत से कम नहीं है। तो इंशाअल्लाह अगर अल्लाह ताला ने दोबारा मौका दिया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून नवाज़ शरीफ साहब की क़यादत में लोगों को भरपूर रिलीफ देने के लिए पूरी काविश करेगी। अच्छा, जैसा ये बताइएगा सूरत हाल है आलमी दुनिया की, इसराइल बमबारी कर रहा है फ़लस्तीन के ऊपर और तकरीबन 9000 के करीब शहीद हो चुके हैं, बच्चे, ख़वातीन और नौजवान। तो क्या एक आलमी सरबराही कॉन्फ्रेंस बनानी चाहिए तमाम मुसलमान ममालिक को मिलकर? मेरा ख्याल है कि यहाँ पर खड़ा हुआ हर इंसान जो है वो फ़लस्तीन के वाक़यात को देखकर उसका दिल दुखता है और बड़े दिल खराश वाक़यात हैं जब छोटे छोटे बच्चों को, खून आलूदा बच्चों को, ज़ख्मी बच्चों को ले जाया जाता है। उनके पास तो बेहोश करने की दवाई नहीं, वहाँ पर जो सर्जरीज हो रही हैं बग़ैर एनेस्थीसिया के हो रही हैं, ना पानी है पीने को, ना खाने के लिए कुछ है, और हज़ारों लोग जो है वो अल्लाह ताला को प्यारे हो गए हैं। हर मुसलमान का फ़र्ज़ है, आप ममालिक की बात करते हैं, हर मुसलमान का फ़र्ज़ है कि ना सिर्फ इनकी मज़म्मत करे
بلکہ ہماری اخلاقی اور اپنا جو ذمہ داری ہے ایک بطور مسلمان وہ ہم ان کے ساتھ ہیں. ہمارے دل فلسطینیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں اور پاکستان نے پیغام دیا ہے کہ ہم فلسطینیوں کے غم میں ان کے برابر کے شریک ہیں اور یہ ظلم و بربریت کی جو داستان رقم کی جا رہی ہے اس کو فی الفور ختم ہونا چاہیے. جنگ بندی کا اعلان ہونا چاہیے اور تمام ممالک کو جو انسانیت کا درد رکھتے ہیں اس میں اپنا فعال کردار ادا کرنا ہے. اس میں مسلم لیگ نون کیا لائن لینے جا رہی ہے کہ کم از کم جو سیاست میں بڑھتی ہوئی نفرت ہے اس کو ختم کیا جائے؟ میرا خیال ہے کہ وقت کی ضرورت ہے. تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ایجنڈے پہ متحد ہونا چاہیے اور میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ یہ جو معیشت کی گاڑی رک چکی ہے اس کو چلانے میں سب کو زور لگانا چاہیے, سب جماعتوں کو زور لگانا چاہیے اور 8 فروری کے انتخابات کے نتیجے میں جو بھی جماعت برسر اقتدار آتی ہے اس کو ایک ایجنڈا, معاشی ایجنڈا پیش کرنا چاہیے اور اس معاشی ایجنڈے کو آئینی تحفظ حاصل ہونا چاہیے کم از کم 10 سال کا, تاکہ ایک معاشی سمت پاکستان کی متعین ہو, اصلاحات ہوں اور معیشت جو ہے وہ پھلے پھولے تاکہ عام آدمی کو جو ہے وہ ریلیف ملے. اور عام آدمی کو ریلیف تبھی مل سکتا ہے جب معیشت کا پہیہ چلے گا, صنعتوں کی چمنیاں جو ہیں وہ دھواں اگلیں گی اور نوجوانوں کو روزگار ملے گا. میرا خیال ہے مسلم لیگ دور میں ریکارڈ کام ہوئے تھے پچھلے اتوار میں, کیا آئندہ بھی اگر آپ کو موقع ملتا ہے تو ویسے ہی ترقیاتی کام جاری رہیں گے؟ میرا خیال ہے کہ آپ یہ دیکھیں, ملتان سے لاہور موٹر وے, اسلام آباد سے لاہور موٹر وے, کراچی سکر موٹر وے, حویلیاں موٹر وے, یہ سب منہ بولتا ثبوت ہیں کہ جب بھی مشکل ترین معیشت کے حالات ہوئے ہیں مسلم لیگ نون نے کاوش کر محنت کی اور ملک کو دوبارہ معیشت کو دوبارہ کھڑا کیا. آپ کو مثال دیتا ہوں, کیا آپ نہیں جانتے کہ اسی ملک میں 16 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہوتی تھی؟ نواز شریف کی قیادت میں سب نے مل کر کام کیا اور ہم نے 12,000 میگا واٹ جو ہے وہ نیشنل گرڈ میں پیدا کی 5 سالہ دور میں. تو یہ تمام چیزیں قوم کے سامنے ہیں. مسلم لیگ نون کا ایک ٹریک ریکارڈ ہے. جب ہم نے حکومت چھوڑی اس وقت قریباً 6% گروتھ ریٹ تھا اور ہمیں جو ورثے میں جو گروتھ ریٹ ملا تھا وہ تقریباً 2.something تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اللہ کے فضل و کرم سے مسلم لیگ نون کا تجربہ ہے, ایک ٹریک ریکارڈ ہے, اللہ نے موقع دیا تو دوبارہ اس ملک کو قائد اعظم کا خوشحال پاکستان بنانے کے لیے پوری کاوش کریں گے. لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہوتی ہے, آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کو بھی سیاسی میدان میں اترنا کی اجازت ہونی چاہیے؟ اور دوسرا یہ کہ آپ وفاق کے لیے الیکشن لڑیں گے یا صوبے کے لیے لڑیں گے؟ اور 9 مئی والوں کو اجازت ملے گی یا نہیں ملے گی, یا ملنی چاہیے یا نہیں ملنی چاہیے؟ دیکھیں, لیول پلینگ فیلڈ کے تقاضے کچھ اور ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب مسلم لیگ نون 2018 کے انتخابات میں آئی تھی اس وقت نواز شریف صاحب لندن سے واپس آئے تھے اور اس وقت وہ جیل میں تھے پابند سلاسل سے, اور وقت نے ثابت کیا کہ ان کے جو کیس بنے تھے, چاہے وہ نواز شریف صاحب ہیں, چاہے وہ شہباز شریف صاحب ہیں اور دیگر جو قائدین ہیں مسلم لیگ نون کے, ایک ایک کر اللہ کے فضل و کرم سے وہ کیس جھوٹے ثابت ہوئے. تو اس وقت وہ پابند سلاسل سے اور مسلم لیگ نون نے الیکشن لڑا اور آپ کو یاد ہوگا کہ آخری دنوں میں ٹکٹیں واپس کرائی گئیں, کیا نہیں کیا گیا, امیدواروں کو زبردستی بٹھایا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی نے اس قوم کے پیسے لوٹے ہیں. سینئر لیگ رہنما حمزہ شہباز شریف میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ ملک مشکل حالات سے گزر رہا ہے لیکن نواز شریف کی قیادت میں ملک کو آگے لے کر چلیں گے اور یقین ہے کہ ملک ترقی کرے گا.